दोस्तों, कुर्ब क़यामत की 10 बड़ी अलामात में से एक अलामत दज्जाल का जाहिर होना भी है। दज्जाल का फितना तारीख इंसानी की इब्तदा से लेकर इंतहा तक के तमाम फितनों से बड़ा और खतरनाक फितना है, जिसकी बड़ाई और शिद्दत का अंदाजा इस बात से भी लगाया जा सकता है कि हर एक नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी अपनी उम्मत को दज्जाल के फितने से डराया था। दोस्तों, आज हम क़यामत की एक अजीम और हौलनाक निशानी का जिक्र करेंगे, जिससे नूह अलैहिस्सलाम के बाद अंबिया कराम ने अपनी कौमों को डराया, उसके ज़ाहिरी सिफात को बयान किया और इससे बचने की ताकीद की। क्या आप जानते हैं वो क्या है? जी हाँ, वो दरअसल दज्जाल का ज़हूर है, जिसे अल्लाह रब्बुल आलमीन इंसानों की आजमाइश के लिए भेजेगा। जिससे बढ़कर कोई फितना नहीं, जिससे अजीम कोई आजमाइश नहीं। तो आज की वीडियो में इसी हवाले से बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल तो अभी सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकॉन को जरूर प्रेस करें, ताकि लेटेस्ट अपलोड होने वाली हमारी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। दोस्तों, क़यामत के दिन तक दज्जाल के फितने से अजीम फितना ना वाक़े हुआ है और ना होगा। हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन तक दज्जाल के फितने से अजीम फितना न हुआ है और न होगा। दज्जाल के मानी गलत मलत कर देने वाला, झूठा, शातिर और चालबाज है। और दज्जाल को दज्जाल इसलिए कहा जाता है कि वो हक को बातिल के जरिए ढांप देगा। ये इस वजह से कि वो अपने झूठ, तलबीस और शातिराना चालों की वजह से अपने कुफर को लोगों से छुपा लेगा। दज्जाल औलाद आदम में से है, इसका निकलना बरहक है और इस दुनिया में मौजूद है। अलबत्ता किस जगह है, इसकी बाबत अल्लाह के अलावा किसी को मालूम नहीं। दज्जाल के बेशुमार सिफात अहादीस में बयान किए गई हैं, ताकि लोग उसे पहचान लें और उसके शर से महफूज रह सकें। दज्जाल के सिफात में से ये है कि वो मर्द होगा, जवान होगा, सुर्ख होगा, पस्ता कद होगा, इसकी पेशानी कुशादा होगी, उसका सीना चौड़ा होगा, इसकी दाहिनी आंख खराब और पिचके हुए अंगूर की मानद होगी और इसकी आंख पर मोटा नाखूना होगा। वो बांझ होगा, इसकी औलाद ना होगी, उसकी आंखों के दरमियान काफर लिखा होगा, जिसे हर मुसलमान पढ़ लेगा, खा वो लिखना पढ़ना जानता हो या ना जानता हो। जबकि काफर और बदबख्त लोग इसकी सिफात को जानने के बावजूद भी उसे ना पहचान सकेंगे और उसके फितने में फंस जाएंगे। सहाबा कराम फितना दज्जाल से किस कदर खाइफ और लर्जा रहते थे, इसका सही अंदाजा औस बिन समान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की इस हदीस से होता है, जिसे इमाम मुस्लिम ने रिवायत किया है। कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन सुबह को दज्जाल का जिक्र किया तो कभी उसको घटाया और कभी बढ़ाया, यहाँ तक के गुमान हुआ कि दज्जाल इन दरख्तों के झुंड में आ गया है। फिर हम आपके पास शाम को गए तो आपने हमारे चेहरों पर उसका असर मालूम किया, यानी डर और खौफ। आपने फरमाया, तुम्हारा क्या हाल है? हमने अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने दज्जाल का जिक्र किया और उसको घटाया और बढ़ाया, यहाँ तक कि हमको गुमान हो गया कि दज्जाल खजूर के इन दरख्तों में मौजूद है, यानी उसका आना बहुत करीब है। दोस्तों, जरा गौर कीजिए कि एक दिन जब मजलिस नबूवत में फितना दज्जाल का जिक्र होता है तो आपके जान निसारान इसकी संगीनी को भांप कर नीम मुर्दा हो जाते हैं। उनके दिलों में खौफ व वहशत तारी हो जाती है और उन्हें ये गुमान होने लगता है कि शायद वो इनका निवाला बनने वाले हैं। जी हाँ, ये फितना ही फिल वाक़े निहायत दिलदोज और रूह फरसा होगा। दज्जाल का खरूज मशरिक की एक सरजमीन से होगा, जिसे खरासान कहते हैं। वो अस्फहान के कबीला यहूदिया में से होगा। अस्फहान मगरब में एक शहर है, जिसे आज शहरिस्तान के नाम से जाना जाता है। सुनन तिरमिज़ी में हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, दज्जाल मशरिक की एक सरजमीन खरासान से निकलेगा, उसका साथ देने वाली ऐसी कौम होगी जिनके चेहरे चौड़े चौड़े होंगे, यानी गोल मुंह मोटे जैसे तुर्क लोग होते हैं। दज्जाल जमीन पर 40 दिन तक रहेगा, जिसका पहला दिन 1 साल के बराबर होगा, दूसरा दिन 1 महीने के बराबर और तीसरा दिन 1 हफ्ते के बराबर और बाकी अयाम आम दिनों के बराबर होंगे। गोया कि हमारे दिनों के हिसाब से दज्जाल 1 बरस 2 महीने 14 दिन रहेगा। इसकी चाल मैना की सी होगी, जिसको हवा पीछे से उड़ाती है। वो हर मुल्क में दाखिल होगा और लोगों को अपनी फितना सामानी से गुमराह करेगा, सिवाय मक्का और मदीना के, क्योंकि फरिश्ते इसकी निगहबानी पर मामूर होंगे। जैसा कि सही मुस्लिम में दज्जाल के बारे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मसीह दज्जाल ने कहा, फिर मेरा खरूज होगा
تو میں زمین کی سیر کروں گا اور میں کوئی بستی نہیں چھوڑوں گا. 40 دن میں ہر جگہ پہنچ جاؤں گا. صرف مکہ طیبہ میں داخل نہ ہو سکوں گا کیونکہ وہ دونوں کے دونوں مجھ پر حرام ہیں. جب میں ان میں سے کسی میں بھی داخل ہونے کا ارادہ کروں گا ایک فرشتہ ننگی تلوار سونتے میرے سامنے آئے گا جو مجھے اس میں داخل ہونے سے باز رکھے گا اور اس کے ہر راستے پر فرشتے متعین ہوں گے جو اس کی نگہبانی کر رہے ہوں گے. اسی طرح یہ بھی ثابت ہے کہ دجال مسجد طور اور مسجد اقصی میں داخل نہیں ہو سکے گا. بحوالہ مسند احمد. دجال کے اکثر تابعدار یہود، ترک اور دیہاتی لوگ ہوں گے کیونکہ دیہاتیوں پر بالعموم جہالت کا غلبہ ہوتا ہے. صحیح مسلم کی روایت میں آتا ہے کہ دجال کی تابعداری اصفہان کے 70,000 یہودی کریں گے. اسی طرح مردوں کی بنسبت عورتیں اس کی زیادہ تابعدار ہوں گی کیونکہ وہ بہت جلد کسی بات سے متاثر ہو جاتی ہیں اور ان میں بھی جہالت کا غلبہ ہوتا ہے. مسند احمد کی روایت میں ہے کہ دجال کی طرف نکلنے والوں کی اکثریت عورتوں کی ہوگی، یہاں تک کہ ایک آدمی اپنی ماں، بہن، بیٹی اور پھوپھی کو رسی میں باندھ دے گا کہ مبادہ وہ دجال کے پاس چلی جائیں. بحوالہ مسند احمد. دوستو، جب سے اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا اس وقت سے لے کر قیامت تک کا سب سے بڑا فتنہ دجال کا فتنہ ہوگا کیونکہ اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ ایسے عظیم خارق پیدا فرمائے گا جس سے عقل و خرد مبہوت اور حیران ہو کر رہ جائیں گے. جیسے مردے کو زندہ کر دینا، زمین کا خزانہ نکالنا، پانی برسانا، غلہ اگانا. اس کے ساتھ جنت اور جہنم ہوں گے اور اس کی جنت در حقیقت جہنم ہوگی اور اس کی جہنم اصل میں جنت ہوگی. دجال اپنے گنوار دیہاتی سے کہے گا کہ دیکھ، اگر میں تیرے ماں باپ کو زندہ کر دوں تب تو مجھ کو اپنا رب کہے گا. وہ بولے گا بے شک. چنانچہ دجال کے حکم سے 2 شیطان اس کے ماں باپ کی صورت بن کر آئیں گے اور کہیں گے بیٹا اس کی اطاعت کر، یہ تیرا رب ہے. دجال کا ایک فتنہ یہ بھی ہوگا کہ ایک آدمی پر غالب ہو کر اس کو مار ڈالے گا، بلکہ آری سے چیر کر بدوں سے کہے گا من ربوں کا، تیرا رب کون ہے؟ وہ کہے گا میرا رب اللہ ہے اور تو اللہ کا دشمن ہے، تو دجال ہے. اللہ کی قسم اب تو اچھی طرح معلوم ہو گیا کہ تو دجال ہی ہے. اور دوستو، سنن ابن ماجہ کی ایک روایت میں ہے کہ دجال ایک قبیلے پر سے گزرے گا، لوگ اس کی تکذیب کریں گے تو اس کا کوئی چرنے والا جانور باقی نہ رہے گا، سب مر جائیں گے. اور ایک قبیلے پر سے گزرے گا، وہ لوگ اس کی تصدیق کریں گے تو وہ آسمان کو پانی برسانے کا حکم دے گا تو اس پر پانی برسے گا. زمین کو غلہ اور گھاس اگانے کا حکم دے گا تو وہ غلہ اور گھاس اگائے گی، یہاں تک کہ ان کے جانور اسی دن شام کو نہایت موٹے اور بڑے اور کوکھیں بھری ہوئی اور دھن دودھ سے پھولے ہوئے آئیں گے. اللہ اکبر! کتنا بڑا فتنہ ہوگا، کتنی بڑی آزمائش ہوگی، اس کے تصور سے ہی رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. غرض یہ کہ دجال مکہ اور مدینہ کے علاوہ 40 دن تک ساری دنیا میں چکر کاٹے گا. اس کے ذریعے اللہ تعالیٰ کافروں اور منافقوں کو گمراہ کر دے گا اور مومنوں کو ثابت قدم رکھے گا. دجال اسی حال میں ہوگا کہ اللہ تعالیٰ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بھیجیں گے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام دمشق کی طرف سے سفید مینار کے پاس اتریں گے. زرد رنگ کا جوڑا زیب تن کیے ہوں گے، اپنے دونوں ہاتھ 2 فرشتوں کے بازوؤں پر رکھے ہوں گے. جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام اتریں گے اس کو ان کے دم کی بھاپ لگے گی، وہ مر جائے گا اور اس کے دم کا اثر وہاں تک پہنچے گا جہاں تک ان کی نظر پہنچے گی. پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کو تلاش کریں گے یہاں تک کہ آپ دجال کو باب لد، جو شام میں ایک پہاڑ کا نام ہے، وہاں پائیں گے. آپ کو دیکھنے کے بعد دجال نمک کے جیسے پگھل جائے گا، آپ اسے پکڑ لیں گے اور قتل کر دیں گے. دوستو، یہ ہے دجال کا فتنہ جو سارے فتنوں سے عظیم اور خطرناک ہے، اور سب سے زیادہ خواتین جو ہیں وہ دجال کے فتنے کا شکار ہوں گی. آج ہم جس صدی میں سانس لے رہے ہیں اس صدی میں بھی بے شمار قسم کے فتنے سر اٹھائے ہوئے ہیں. آج کتنے ایسے دجال ہیں جو لوگوں کو اپنے مکاشفات کا اعلی کار بنائے ہوئے ہیں. کتنے لوگ اپنے دین و ایمان کا سودا کر رہے ہیں اور شیطان کے دام و ترویج میں پھنس کر جہنم کا ایندھن بن رہے ہیں. نہ جانے دجال کے ظہور کے وقت ان کا کیا حال ہوگا. اللہ تعالی ہمیں اپنی حفظ و امان میں رکھے. دوستو، اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ اور سوشل میڈیا پہ ضرور شیئر کیجیے گا تاکہ یہ اہم معلومات ان تک بھی پہنچتی رہیں. امید ہے ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. اللہ سے دعا ہے ہمیں ثابت قدم رکھے، ہمارا دین ایمان پر خاتمہ فرمائے، ہمیں ثابت قدم رکھے. آمین ثم آمین. دوستو، انہی دعائیہ کلمات کے ساتھ مجھے اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے گا. اپنا خیال رکھیے گا. فی امان اللہ.